अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे वालदैन की स्पेन सेटलमेंट के बारे में। एक अच्छी खबर है, इसको कवर करूंगा और काफी अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। काफी ताजा तरीन अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने के लिए लाया हूँ। उसके बाद वोक्स पार्टी का इमिग्रेंट्स के बारे में एक नया प्लान जो कि काफी ज्यादा डेंजर कहा जा रहा है, और इस पे बात करेंगे। और इसके साथ साथ आप लोगों के साथ इसमें जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं उससे भी आगाह करूंगा। उसके बाद नेशनल पुलिस की मजीद पकड़ धकड़ और नेशनैलिटी को भी खतरा लाह गया कुछ लोगों का, और ये पकड़ धकड़ जो है बार्सिलोना और दूसरे बड़े शहरों तक फैल चुकी है। इस पे बात करेंगे और काफी अहम न्यूज है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद अगर आप सरकारी मकान लेना चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, तो उसकी कुरानंदाजी में जो आपने अंदराज करवाना है और उसके जरिए आपने घर लेना है, उसका तरीकाकार क्या है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। काफी दोस्तों के इसके बारे में कमेंट आए हैं। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। सबसे पहले तो वोक्स पार्टी के जो इमिग्रेंट्स के बारे में नया प्लान उन्होंने कांग्रेस में पेश किया है, उसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा। लिंक नंबर 2 जो है वो नेशनल पुलिस की जो मजीद पकड़ दकड़ है, उसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। ये दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोज आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं कि वालदैन की स्पेन सेटलमेंट के बारे में जो अच्छी खबर है वो क्या है। बहुत सारे ये दोस्त कमेंट करते हैं कि नए रूल के मुताबिक नए लॉ जो कि स्पेन ने इंट्रोड्यूस करवाए हैं, उसमें क्या वालदैन के लिए भी कोई रायत है? क्या हम वालदैन को आसानी के साथ बुलवा सकते हैं? अभी रिसेंटली 2 से 3, एक तो काफी करीबी दोस्त है जिसने अपनी वालदा का ये तमाम प्रोसेस किया। उसके बाद चंद एक और दोस्त हैं जिनके साथ जो है वो बातचीत हुई, जिन्होंने अपने वालदैन को बुलवाने के बाद यहाँ पे उनको कार्ड दिलवाया। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं मेंशन करता चलूं कि ये जो तमाम दोस्तों से मेरी बात हुई है या ताल्लुक है, जिनसे तमाम मालूमात मैंने ली है और आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं, इन तमाम के पास स्पेन की नेशनैलिटी थी, जो कि एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। और नेशनैलिटी की बेस पे जो नए रूल है, रेगुलेशन आए हैं, उसकी बेस पे जो अरेगो फैमिलियार है उस कैटेगरी में फॉल करते हैं, और उसके अंदर रहते हुए इन्होंने अपने वालिदैन को ये फायदा दिलवाया है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको डिटेल के साथ मजीद बताऊंगा ताकि आप सही तौर पे अंडरस्टैंड कर सकें। इन्होंने तरीकाकार क्या अपनाया? अब तरीकाकार यही अपनाया है कि इन्होंने अपने वालिदैन को काफी अरसे से जो बुलवा रहे थे विजिट वीजे पे, तो उनका जो है अपने साथ पदरोनामिंतो करवाई थी। एक तो दोस्त ऐसे हैं जिनकी वालदा की पदरोनामिंतो जो है बामुश्किल 6 महीने इनके साथ चली थी, क्योंकि इनको ये पास अब नेशनैलिटी थी, इनके बच्चों के पास भी नेशनैलिटी थी, और इनकी वाइफ के पास जो है वो तरखेता कम्युनितारिया था। तो अभी 6 महीने के बाद इनकी वालदा जब वापस आई है तो इन्होंने उनका अरेगो फैमिलियार अप्लाई किया, और अरेगो फैमिलियार अप्लाई करने की बेस पे उनको जो है अब कार्ड मिल चुका है। ये कार्ड जो इनको मिला है वो तकरीबन है टेम्पोरल, लेकिन कम्युनितारिया की तरह है। 5 साल का कार्ड जो है उनको इशू कर दिया गया है, और उस कार्ड पे जो है अब वो आ जा सकते हैं होम कंट्री, कोई भी किसी तरह का भी मसला नहीं होगा। इसी तरह से जो दूसरे दोस्त हैं जिन्होंने अपने वालिदैन को बुलाया, सेम यही प्रोसेस इस्तेमाल किया है, और इस प्रोसेस के जरिए जो है उन्होंने अपने वालिदैन को बुलवाने के बाद यहाँ पे उनको कार्ड दिलवाए हैं। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो आप भी इस तरह का प्रोसेस कर सकते हैं और अपने वालिदैन को अपने साथ सेटलमेंट करवा सकते हैं। ये याद रखना है कि ये अरेगो फैमिलियार की जो नई कैटेगरी है उसके जरिए जो है ये तमाम बेनिफिट मिल रहे हैं। जो लॉ में अब आसानियां पैदा की गई हैं, उसी कैटेगरी में रहते हुए जो ये है वालिदैन को अपने साथ लीगल करवा रहे हैं और उनकी सेटलमेंट करवा रहे हैं। और ये बिल्कुल हकीकत है, सेटलमेंट हो रही है वालिदैन की, इसमें कोई भी किसी तरह का भी मसला नहीं है। ये जरूरी नहीं है कि आप स्पेन के कौन से खिते में रहते हैं, कहाँ कौन सा काम करते हैं, घर आपका किराए का है या आपका जो है वो अपना मलकियत ही है या हिपोथेका पे है, इस पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ इसमें आपने ये चीज का ख्याल रखना है कि आपके पास स्पेन की नेशनैलिटी होनी चाहिए, तो फिर आपके वालिदैन की सेटलमेंट आपके साथ बहुत ज्यादा आसान हो जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं वोक्स पार्टी की। वोक्स पार्टी का इमिग्रेंट्स के बारे में एक नया प्लान, जिसका मैं नीचे लिंक नंबर 1 आपको शेयर भी कर दूंगा, आप खुद भी उसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। असल में वोक्स पार्टी आपको पता है कि किससे मुतासर होकर बनाई गई।
جو ووکس پارٹی کے تمام نظریات ہیں اگر چیک کیا جائے تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے نظریات سے تقریباً 99% میچ کرتے ہیں. تو اسی طرح کی اب یہ انہوں نے جو حکمت عملی اپلائی ہے، جو پہلے انہوں نے پرانے الیکشنوں میں رزلٹ دکھائے ہیں اور اس الیکشن میں ان کے رزلٹ اس سے بھی برے آئے ہیں، تو اس کے باوجود وہ جو نفرت کی سیاست ہے وہ کرنے میں باز نہیں آ رہے. انہوں نے خاص طور پہ امیگرینٹس کو لے کے دوبارہ سے ٹارگٹ کیا اور کافی ایک شاکنگ طرح کی نیوز جو ہے وہ شیئر کی ہے. اب یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے کانگریس میں ایک نیا بل جو ہے وہ پلان کے مطابق جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا ہے. اصل میں یہ بل کو اگر آپ ریڈ کریں گے دیکھیں گے تو جو ڈونلڈ ٹرمپ یو ایس اے میں کر رہا ہے امیگرینٹس کے اگینسٹ، سیم وہی چیزیں جو ہیں آپ کو اس بل میں ملیں گی. اب ڈونلڈ ٹرمپ یو ایس اے میں کیا کر رہا ہے تھوڑی سی میں آپ کو جھلک اس کی بتاتا ہوں، پھر ان کے بل کی طرف آتے ہیں اور وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ بے شک آپ کے پاس یو ایس اے کی نیشنلٹی بھی آ چکی ہے، آپ کے پاس گرین کارڈ آ چکا ہے، آپ پرماننٹلی یو ایس اے میں سال سے ہیں، بے شک 20 سال سے ہیں، 30 سال سے ہیں، لیکن اگر آپ پہلی مرتبہ یو ایس اے میں انلیگل انٹر ہوئے تھے، لیگل انٹر نہیں ہوئے تھے، تو پھر آپ کی نیشنلٹی کی بھی پرواہ نہیں کی جائے گی، آپ کو ڈپورٹ کیا جائے گا. تو یہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور اس نے اس پہ کام بھی کیا. بہت سارے لوگ جو ہیں اس سمر کی ویکیشن میں یو ایس اے سے باہر اس وجہ سے نہیں نکلے کہ ان کو خطرہ ہے کہ جب وہ واپس آئیں گے تو ان کا تمام چھان بین کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے. بلا شبہ ان کے پاس یو ایس اے کی نیشنلٹی ہے یا گرین کارڈ ہے، جو بھی ہے وہ ان کو خطرہ لاحق ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنی چھٹیاں تک کینسل کر دی ہیں. تو یہاں پہ آپ کو یہ چیز بتانے کا مین مقصد ہے کہ ووکس نے کیا کیا. ووکس نے پارلیمنٹ میں سیم یہی چیزیں جو ہیں وہ انٹروڈیوس کرائی ہیں. اصل میں ایک رپورٹ شائع کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ آج سے تقریباً 15 سال پہلے 1% امیگرینٹس اسپین میں تھے ٹوٹل پاپولیشن کے، ابھی جو ہے وہ بڑھ کے تقریباً 14% سے اوپر جا چکے ہیں، اور یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ 2040 میں تک جو ہے امیگرینٹس کی تعداد نیشنل لوگوں سے زیادہ ہوگی، یعنی کہ اسپینش لوگوں سے زیادہ غیر ملکی ہوں گے. تو اس چیز کو کیش کرتے ہوئے ووکس نے اس طرح کی کارروائی کرنے کے بارے میں اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ اگر ان کو موقع ملتا ہے حکومت میں آنے کا تو اس طرح کی قانون سازی سے بالکل بھی نہیں ہچکچائیں گے، اور وہ اسپین میں انلیگل امیگرینٹس کے ساتھ ساتھ ایسے امیگرینٹس کو بھی ڈپورٹ کریں گے جو کہ انلیگل کبھی انٹر ہوئے تھے اسپین میں. اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں نیشنل پولیس کی پکڑ دھکڑ کی اور نیشنلٹی کو خطرات کی. اصل میں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک نیوز شیئر کی تھی ایک ہفتہ پہلے، اس کا لنک بھی آپ کو پرووائڈ کیا تھا، اور آج بھی اس نیوز کا لنک دے رہا ہوں، لنک نمبر 2، آپ خود اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. اصل میں نیشنل پولیس نے ایک گروہ پکڑا تھا جو کہ 6,000 سے 8,000 یورو آپ سے لیتا تھا اور آپ کو جعلی سرٹیفکیٹ بنا کے دیتا تھا CCSA کے اور جو انسٹیٹیوٹ سروینتے کا بے انو ہے، یعنی کہ آپ کے نیشنلٹی کے جو سرٹیفکیٹ ہے وہ جعلی بنا کے دیتے تھے اور آپ کی نیشنلٹی اپلائی کرتے تھے، اور اس پہ جن جن لوگوں کی نیشنلٹی نکل آتی تھی ان سے 6 سے 8,000 یورو تک ریسیو کرتے تھے. وہ گروہ پکڑا گیا ہے. اس کے بعد بڑی تعداد میں اور شہروں میں بھی چھاپے مار کے لوگوں کو پکڑا گیا ہے، مزید چھاپے مارے جا رہے ہیں، پکڑ دکڑ جاری ہے. اس میں وہ لوگ جنہوں نے یہ سرٹیفکیٹ لگا کے نیشنلٹیز لی تھیں ان کی نیشنلٹیز کو بھی خطرہ لاحق ہو چکا ہے. سیم لائک اسی طرح جیسے پہلے بڑے بڑے گروہ بڑی تعداد میں لوگ پکڑے گئے ہیں، انہوں نے نیشنلٹیاں لی ہیں جعلی سرٹیفکیٹ لگا کے، سیم ایک بڑا کیس یہ بھی سامنے آ چکا ہے، اور جن لوگوں نے یہ نیشنلٹیز لی ہیں ان کی نیشنلٹیز کو اب خطرہ لاحق ہے اور 100% ان کی نیشنلٹی چھین لی جائے گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں آخر میں کہ سرکاری گھر کی میں آپ قرعہ اندازی میں کس طرح پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح وہ گھر کو لے سکتے ہیں. اب یہاں پہ پروٹیکشن سوسیال ایک ڈپارٹمنٹ ہے جو یہ تمام چیزوں کو دیکھتا ہے. وہ آپ کو پرائیورٹی کی بنیاد پہ ان لوگوں کو دیتا ہے گھر جن کا خدا نخواستہ کہ بچہ بیچ میں اپاہج ہو ذہنی طور پہ یا جسمانی طور پہ، یا وہ والدین جن کے پاس ترخیتہ نمروسہ ہو اور بچوں کی تعداد زیادہ ہو. ایک جو ہے والدین میں سے ایک کام کرتا ہے باقی کام نہیں کرتا، انکم اتنی زیادہ نہ ہو، یا وہ والدین جو یا صرف ماں بچوں کو سنبھال رہی ہے یا صرف باپ بچوں کو سنبھال رہا ہے،
दोनों में से एक नहीं है, उनको प्रायोरिटी दी जाती है इन कुरानदाजी में, और उनकी कुरानदाजी में अगर नाम निकल आता है तो उनको जो है वो घर प्रोवाइड किया जाता है। अब ये आपने कहाँ पे अंदराज करवाना होता है, कतरूनिया में एक डिपार्टमेंट है अभी ताजे में आपने इसका अंदराज करवाना होता है। इसका बेहतरीन फार्मूला मैं आपको बताता हूँ, आप जिस जगह पे भी रहते हैं उसकी मुतलका युनता मिनटों में चले जाएं और वहां पे जाके आप इस अंदराज के बारे में पूरी मालूमात ले सकते हैं। अजंता मिनटों के अमूमन करीब तरीन या अजंता मिनटों के अंदर ही ये दफ्तर होता है जहां पे आपने इंदराज करवाना होता है, और वहां पे आपको कुरानदाजी के वक्त इतला दे दी जाती है और आप वहां पे पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं, ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं और ये तमाम एक्टिविटीज आप वॉच कर सकते हैं। तो इससे रिलेटेड अगर आपके ज़हन में क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिले नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।